शर्म से डूबने का मकाम है। जितना कश्मीर की आवाज पाकिस्तान की इस वक्त उठाई गई है इंटरनेशनल फोरम के ऊपर, इमरान खान ने दो काम इस्लामोफोबिया के हवाले से और कश्मीर की आवाज के हवाले से जितनी जबरदस्त एडवोकेसी की है ना, वन मस्ट एडमिट, आदमी माने इस बात को। हम क्यों लगे हुए अपनी दुकानदारी चमकाने के लिए, इन्हें अंदाजा नहीं है इसका नुकसान पाकिस्तान को होता है। ये अभी भी अगर इमरान खान अगर चाइना में गए हुए हैं तो चाइना में वो एज ए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान गए हैं, प्रेसिडेंट ऑफ पीटीआई के तौर पर नहीं गए, फॉर गॉड सेक। और इनका सोशल मीडिया अगर उठाकर देख ले क्या लग रहा है जी, जनाब वो स्टेडियम में अकेले बैठे हुए थे। अच्छा वो तस्वीरें सारी पूरी दुनिया के जो सरबराह है उनकी सारी दिखा दी। अच्छा जी वो बाकायदा जी अपना जो चाइनीज प्रेसिडेंट है वो इमरान खान से नहीं मिले। आप शर्म आनी चाहिए, डूबने का मकाम है। बात है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान गए हैं चाइना के अंदर और चाइना के साथ स्ट्रेटेजिक इशू जो हमें समझने वाली बात है कि पाकिस्तान ने बहुत देर की है। इनकी जो पॉलिसी थी कि नरेंद्र मोदी के करीब आगे आमों की पेटियां लाके जितना नुकसान पाकिस्तान को इंडियन के करीब आगे हुआ आज तक कभी नहीं हुआ। और इंडिया प्रॉक्सी वार अफगानिस्तान के अंदर बैठकर लड़ता रहा है अमेरिका के साथ मिलकर। और इस वक्त जो चाइना ने जिस तरह मामला को लेकर चला और पाकिस्तान जिस तेजी के साथ इस ब्लॉक में मर्ज हो गया यार, पाकिस्तान की अहमियत है। पाकिस्तान में जो इकोनॉमिक तरक्की हो रही है सीपैक की वजह से। आप अमेरिकन अगर हम कंपैरिजन करके देखें अमेरिकन ने क्या किया, इंडिया ने बैठकर पाकिस्तान को कितना नुकसान पहुंचाया, प्रॉक्सी वार में फंसाई रखा है। ये पूछे तो सही आज तक इनकी कोई एक पॉलिसी बता दें कि जिस पॉलिसी की वजह से पाकिस्तान इंटरनेशनल यानी फॉरेन पॉलिसी की बात करते हैं जरा, यानी मैं बैठ के ढूंढ रहा था, मुझे तो एक भी काम ऐसा नहीं नजर आया कि इनके दौर के अंदर पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के अंदर पाकिस्तान को बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की हो। हमने हर एक ने देख लिया कि पाकिस्तान ऐसी जगह पर फंसाई रखा है इन्होंने जो कि इनके अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट है, इन्हें पाकिस्तान से कंसर्न नहीं होता था। ये बड़े बड़े प्रोजेक्ट लेके जब चाइना के हवाले से बात कर रहे थे, चाइना के प्रोजेक्ट भी शुरू में इन लोगों ने किए, मुझे पता है उसके अंदर करप्शन के जरिए, मैं श्योर नहीं डालता इस बात। मेट्रो ऑरेंज प्रोजेक्ट एक ऐसा प्रोजेक्ट था जिसमें कम और बेश नहीं 50 अरब के करीब गाड़ी लगाएगी और वो प्रोजेक्ट इतना महंगा प्रोजेक्ट था, आप सोच नहीं सकते हैं कि उनके मसाइल क्या हो सकते हैं। तो ये तो निसार चीमा साहब या बाकी यानी इनकी पॉलिटिकल लीडरशिप को कम से कम जब नेशनल चैनल पे बैठे हो तो इनको ट्रेनिंग देनी है। अगर मिसाल के तौर पर कि पाकिस्तान ने जितने आसान तरीके से इमरान खान है या मौजूदा गवर्नमेंट ने चीजों को पेश किया है उनको मान ले, आगे आप जो मर्जी करते चलें, जाती लड़ाइयां लड़ते रहे आप पाकिस्तान के अंदर रोटी कपड़ा मकान की, लेकिन इंटरनेशनल ऐसे मसाइल के अंदर इस तरह की गुफ्तगू करना ना, मैं मेरा सर शर्म से झुकता है। मलिहा एक बात तो याद रखिएगा कि कल की जो मुलाकात हुई है उस मुलाकात ने जो पीटीआई के वोटर्स और खासतौर पर जो साइलेंट वोटर था ना, तो साइलेंट आदमी था, उसमें जान डाल दी है कि इमरान खान के अगेंस्ट सारी सियासी जमातें फिर इकट्ठी हो रही हैं। तो ये पॉजिटिव साइन इस हवाले से है कि जो साइलेंट वोटर था ना, वो जो इमरान से दूर हो रहा था ना, इस मौके की वजह से मैं समझता हूँ बड़ा वाज़ेह तौर पर वो सामने आ गया। दूसरी बात और एक याद रखिएगा, इमरान खान साहब को अब अपनी पॉलिटिकल स्ट्रेटजी बदलनी पड़ेगी। बदलनी इस तरह पड़ेगी, देखिए जब आप इलेक्शनर में आते हैं, जब आप इलेक्शन लड़ने के हवाले से आते हैं तो आपको कई नाजायज काम छोटे मोटे इलाके के करने पड़ते हैं। इमरान खान साहब जो कि असूलों की सियासत करते रहे और नीचे उन्होंने अपनी पार्टी के हवाले से इन तरफ तवज्जो नहीं दी है। आपको अगर इलेक्शन जीत रहे हैं, भाई मैं नाजायज कामों की बात नहीं कर रहा, पर्चा दर्ज होना, किसी की मुलाजमत के हवाले से, ये छोटे छोटे जो मसाइल हैं जो भाई इलेक्शन में तवज्जो नहीं कर सके। और दूसरी बात है कि आपकी ब्यूरोक्रेसी आपके साथ, ये सोचना पड़ेगा। हमेशा पीटीआई या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी मर्जी की ब्यूरोक्रेसी लगाती है इलेक्शन लड़ने के बाद। अगर इन्होंने थोड़ा बहुत कोशिश भी की है वो उसमें भी कामयाब नहीं हो सके। ये इलेक्शन की स्ट्रेटेजी है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस पे वर्किंग इस कॉन्टेक्स्ट में करती आई है और वो कोशिशें करती रहेगी। लेकिन मैं आपको वैसे बता दूं कि बल्दियाती इलेक्शन का जनरल इलेक्शन पे कोई बंदा चाहता है कि उस तरह असर पड़ सके, वो नहीं हो सका, क्योंकि इलाकाई सियासत के ऊपर होते हैं लोग जो आसपास रह रहे होते हैं, छोटे छोटे लोग, उनके छोटे छोटे मसाइल होते हैं। तो उसमें जो पुरानी पार्टियों की जड़ें मजबूत हैं और वो जायज नाजायज तरीके से उन लोगों को वो इस्तेमाल करते हैं, यहाँ इमरान खान को इस हवाले से ये चेंज करना पड़ेगा। और तीसरी जो बात, जो बड़ी अहम बात है कि जो महंगाई का कॉन्सेप्ट है, जो महंगाई के हवाले से, ये इनको बार बार कराना पड़ेगा। इमरान खान साहब पंजाब की गवर्नमेंट को बचाते हुए सारा कुछ अपने ऊपर ले जाते हैं। महंगाई और ये सारे सूबे 18वीं तरमीम के बाद ये सारे सब्जेक्ट सुबह ही हैं, लॉ एंड ऑर्डर सुबह ही है। यानी मरी के अंदर जो हादसा हुआ, जो स्थानीय हुआ, वो इमरान खान तो वजह नहीं थी। इमरान खान साहब अपने उनके पंजाब गवर्नमेंट के अंदर पंजाब की ब्यूरोक्रेसी या पंजाब के लोगों की वजह से ये हालात और वाकयात देखने पड़े।
یہ بیٹھ کے یہ طے کرنا پڑے گا اور یہ صوبوں میں آپ ڈالیں اور ڈالیں کہ آئینی طور پر ویسے بھی اگر دیکھیں تو یہ صوبوں کی ذمہ داری ہے. ہم نے بلا وجہ صدیق صاحب یہاں پہ بات تو یہ ہے نا کہ پھر پنجاب کی اس لیے بھی عمران خان صاحب کو انیویٹیبلی خود ذمہ داری ساری اپنے کندھوں پر یوں لینی پڑتی ہے اور لوگ بھی پھر ان کے اپنے ووٹرز بھی ان کے کندھوں پر اس لیے ذمہ داری عائد کر دیتے ہیں کہ بزدار صاحب کا انتخاب ہوللی سوللی عمران خان کی اپنی مرضی سے ہوا. اب یہاں پر اگر کوئی انہوں نے بہتر قابل شخص جو بیوروکریسی کو ٹھیک طریقے سے ہینڈل کر سکتا, جو لوگ کام کرتے ہیں ان کو شاباش دیتا, جو نہیں کام کرتے ان کو پھر سائیڈ لائن کرنا جو جانتا, اگر ایسے کسی تگڑے بندے کو لگاتے تو شاید آج عمران خان صاحب کے سر پر یہ اتنا وبال نہ ہوتا. کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے اور میں حیران ہوں اس کانٹیکس میں کہ عمران خان صاحب دیکھیں چھوٹے موٹے کوششیں کاوشیں بہتری کی طرف لی جاتی ہیں کہ ایک وزیر اعلیٰ اس سارے معاملے میں عمران خان صاحب کو خود اسے اپنی ذمہ داری لینی چاہیے, وہ قبول کرے آ کر. میں تو حیران ہوں, میں ڈیٹ کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا لیکن بزدار ہیز پروون ہمسیلف ٹو بی اے پرسن کہ اسے اس سے کوئی تعلق نہیں, اسے پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ چاہتا ہے کہ چپ کر کے اپنا جو کام کر رہا ہے اس کے نیچے جو کرپشن ہو رہی ہے یعنی وہ یہ کام اس کا ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ کے طور پر خود آگے بڑھے اور عمران صاحب کو ڈیفینڈ کرے, بجائے یہ کہ ساری چیزیں عمران خان صاحب کے ذمہ لگ جائیں اور عمران خان صاحب اپنے ذمہ آ جائیں. یہاں بیٹھ کر اگر ان چیزوں کو مثال کے طور پر آپ کے سامنے اتنے آپ نے آئی جی تبدیل کیے, چیف سیکرٹری تبدیل کیے, آپ نے پوری کوششیں کر سکی لیکن آپ میرٹ کو انفورس اور یہ پورے پاکستان کے اندر ہے. میں یہ بیٹھ کر کہوں کئی چیزیں یہاں بہت بہتر ہوئی ہیں, ڈیولپمنٹ بہت بہتر ہوئی ہے لیکن آپ لا نہیں سکے, آپ دکھا نہیں سکے لوگوں کو. آپ کے جو عثمان بزدار کے آس پاس لوگ تھے یہ ان کا کام تھا کہ چیزوں کو ایم پی اے وغیرہ کو ان کا کام تھا پورٹرے کرنا, ان کا کام تھا لوگوں کو لڑنا, اور ان کا کام تھا جو کرپشن پیچھے ہوئی تھی اس کو برابر کرانا. یعنی میں نے جتنی محنت کر کے کرپشن کے کیسز بنائے تھے ان کو بھی صحیح طریقے سے یہ لوگ ہینڈل نہیں کر پائے. دکھ اور افسوس اس بات کا ہے. یہ ہمیں سوچنا پڑے گا اور یہ اسٹریٹجی بنانی پڑے گی اگر الیکشن لڑنا ہے. ووٹر عمران کا آج بھی کھڑا اپنی جگہ پر, یعنی خاص طور پر میں سمجھتا ہوں یہ تمام سیاسی جماعتوں کا اکٹھے ہو جانا کی وجہ سے وہ پھر زندہ ہو گیا ہے. یعنی جتنا مرضی کہہ دیں اب آپ کے ووٹر کو سنبھالنا اور اس کو بتانا کوتاہیاں کمی جتنی بھی ہوئی ہیں پنجاب کے اندر تو یہ لینی پڑے گی, یہ لینا چاہیے. عثمان بزدار صاحب کو آنا چاہیے سامنے کہ نہیں بھی میری وجہ سے غلطی ہے, عمران خان صاحب کو مت قصوروار ٹھہرائیں. میں کوشش کر رہا ہوں, میں ناکام ہو گیا کہ میں نہیں کر سکا, میں بیوروکریسی کے سامنے. اور دوسرا دیکھیں نا ایک آدمی جو میڈیا کو بھی فیس نہیں کر پاتا عثمان بزدار, تو وہ کیا ہینڈل کر پائے گا. یہ موقع اب آ چکا ہے. عثمان بزدار نے جتنا انجوائے کر رہا تھا کر لیا, اسے اب نکلنا پڑے گا, سڑکوں پہ نکلنا پڑے گا. یہ نہیں صرف ایک دن بیٹھ کے گاڑی میں بیٹھ کے بتا دے کہ جناب میں عام آدمی کی طرح سفر کر رہا ہوں. نہیں, دس پالیسی ہیز ٹو بی چینج. اگر یہ پالیسی تبدیل نہیں ہوگی تو اس کے لیے مسائل عمران خان صاحب کے لیے پی ٹی آئی کا نام پہ سوچنا پڑے گا. بالکل ٹھیک ہے اظہر صدیق صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. بالکل میں آپ کی بات سے فیصد اس حوالے سے متفق ہوں کہ جس کو جو ذمہ داری دی جاتی ہے وہ پوری طرح سے اس ذمہ داری کو نبھائے اور اس کی سکسیس کو بھی کلیم کرے, اس کے فیلئر کو بھی ایکسیپٹ کرے. لیکن اگین بات تو وہی آتی ہے کہ عمران خان صاحب نے چونکہ اتنا کانفیڈنٹلی ان کو وسیم اکرم پلس کا ٹائٹل دے کر ان کی پوری ذمہ داری, ان کے انتخاب کی ذمہ داری سے لے کر ایون ان کی کارکردگی تک کی ذمہ داری جب اپنے کندھوں پر لیتے ہیں, باوجود اس کے کہ ان کے ویل وشرز ان کو بتاتے ہیں کہ یہ نہ کیجئے, کہ وہ وسیم اکرم پلس اس طرح کے نہیں ہیں جو آپ سوچ رہے ہیں, لیکن ان کو لگتا ہے کہ جیسے کرکٹ کے میدان میں وہ کسی پر کانفیڈنس کے ساتھ اعتماد کر کے ان کو اتارتے تھے میدان میں, تو وہ کچھ نہ کچھ خود کو پروو کر کے آتے تھے. یہ بھی کچھ کر دکھائیں گے, باوجود اس کے کہ صحت کارڈ جیسا زبردست پروگرام جو پاکستان کی تاریخ میں آج تک نہیں آیا, جو ویسٹ میں ابھی بہت سے ممالک اس کو ایکسیکیوٹ نہیں کر سکے, کہ 10 لاکھ روپے تک کا مفت علاج ہر خاندان کو ملے گا پنجاب میں, جس طرح کے پی میں آلریڈی ماشاءاللہ مل رہا ہے. یہ نواز شریف صاحب نے پروجیکٹ کیا ہوتا یا زرداری صاحب نے کیا ہوتا تو قوم کے بچے کو پتا ہونا تھا. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے کچھ اس طریقے سے اس کی پروجیکشن کرنی تھی جو کہ پنجاب حکومت اس طریقے سے اب تک نہیں کر سکی. سو یہ وہ ایسے کچھ فالٹ لائنز ہیں, کچھ ایسے لوپ ہولز ہیں جن پہ عمران خان صاحب نے اگر کام نہ کیا تو اچھے سے اچھا پروجیکٹ کرنے کے باوجود بھی عوام کو نہیں بتا سکیں گے کہ انہوں نے اب تک کیا کیا. اور ایک اور بات بریک پہ جانے سے پہلے کہ یہ آئی جیز کا بار بار تبادلہ یا چیف سیکریٹری پنجاب کا بار بار تبادلہ, اس سے بہتر ہے کہ اپنی اسٹریٹجی کو ایک دفعہ آپ سٹریم لائن کریں, آپ کو پتا ہو کہ کس سے کیا کام لینا ہے. پھر اگر کوئی کام نہیں کرتا تو پھر اس کو جواب دہ ٹھہرانا ایک بات ہوتی ہے.